वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर देना। वे मारा पीटी करती, ये हंसने की बात नहीं। मजहब इस्लाम मारा पीटी की बात नहीं करता। हमारा मजहब हुस्न अखलाक की बात करता है। हमारा मजहब हुस्न अखलाक की बात करता है। मोहल्ले में पड़ोसी से लड़ रहा है, झगड़े हो रहे हैं, पानी भरते वक्त झगड़े, शादियों में झगड़े, घरों में झगड़े। ऐसा लगता है कि जैसे लोग झगड़े के लिए पैदा हुए। हालांकि इंसान झगड़े के लिए है, तो इंसान झगड़ालू, लेकिन झगड़े के लिए पैदा नहीं हुआ। इब्ने आदम को अल्लाह ने इबादत के लिए बनाया। बंदा नवाज के सुदराज, इत्तेफाक से इसी हफ्ते में हजरत सरकार बंदा नवाज का उर्स भी गुजरा। तो हुजूर बंदा नवाज के सुदराज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, ध्यान से सुने। सरकार बंदा नवाज कहते हैं कि एक बनी इसराइल के दौर में अल्लाह ताला ने एक नबी पर वही फरमाई। अल्लाह ने इरशाद फरमाया उस नबी को कि आप भी इस बस्ती से निकल जाएं, इस बस्ती से आप भी निकल जाएं। और एक आबिद इस बस्ती में रहता है जो रात दिन 24 घंटे इबादत करता है, उसको भी कहें कि वो एक काम करे कि अपना घर छोड़े। और एक नचनिया रहती है, नचनिया नाच गाना करती है, वो अपना घर छोड़कर उस नचनिया के घर में जाकर के मुकीम हो जाए। बस उसी नचनिया का घर बचेगा, बाकी आग बरसेगी और सबको जला दिया जाएगा। नबी को तो कहा कि आप बस्ती से निकल जाएंगे, और ये आबिद साहब जो इबादत करते हैं, नेक परहेजगार आदमी है, इसको नचनिया के घर जाके 3 दिन कम से कम रहना पड़ेगा, आग बरसेगी। उस नबी ने उस शख्स से कहा कि भाई एक काम करो, मैं तो बस्ती छोड़कर चला, तुमको करना यह है कि तुमको वो फलानी नचनिया उसके घर जाना है और उसके घर में क़याम करना है, क्योंकि आग बरसेगी, सब जलेगा, नचनिया का घर बचेगा, बस और कुछ नहीं बचेगा। आजकल नचनियों को लोग बुरा समझते, बुरा समझना भी चाहिए। गुनाहों से नफरत होनी चाहिए और गुनहगारों से दूरियां भी बनानी चाहिए, इसलिए कि बुरी सोहबत इंसान को बुरा बना देती है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है, इसीलिए कहता हूं नेकियों पे गुरूर मत करना। कभी कभी ऐसा होता है कि किसी गुनहगार से कुदरत उसकी ऐसी अदा पसंद कर लेता है कि जो बड़े बड़े नेकोकारों की अदाएं पसंद नहीं आती। अल्लाह की शान है, उससे पता नहीं क्या पसंद आ जाए। तो उसने कहा कि अपने नबी से फरमाया कि उसको कहो, उस आबिद साहब को जो 24 घंटे इबादत में गुजारता है, उसको वो नचनिया के घर जाना हो। वो गए, मुसल्ला कंधे पे डाला, कहा कि मैं आपके घर रहना चाहता हूँ। उसने कहा हजरत जी, यहाँ तो एक आता है दूसरा जाता है, यहाँ आप कैसे रहेंगे? कहा कि देखो मुझे हुक्म यही है, पर्दा डाल दो, मैं कोने में पड़ा रहूंगा, तुम्हारा काम तुम जानो, मैं तुम्हारे काम में कोई अमल दखल नहीं करूंगा। किनारे पे डाला, मुसल्ला बिछा लिया, फिर तो कोई आया भी नहीं। इसलिए कि जब ये नबी बस्ती से निकल गए, ये नचनिया के घर आ गए, आसमान से आग बरसना शुरू हुई और सब जल गया, सब मकानात जल गए, इबादत खाने जल गए, सब जल गए। और जब आग ठंडी हुई, वो नबी तशरीफ लाए, ये भी घर से निकले, तो उस नबी ने पूछा कि इतना बड़ा नेक आदमी, इसको नचनिया के घर जाना पड़ा, इबादत खाने जल गए, सारी बस्ती को आग लग गई, एक तिनका भी नहीं बचा, इस नचनिया का घर बचा, और इबादत गुजार भी नचनिया के घर में गया तो बचा, वरना और कोई नहीं बचा। तो निदा आई, उस नबी को वही की गई कि इस बस्ती में एक कुत्ता आया था, कुत्ता, उस कुत्ते को खुजली की बीमारी थी। जब वो खुजली वाला कुत्ता, खारिश वाला कुत्ता इस बस्ती में आया, तो बस्ती के लोगों ने उसको इतने डंडे मारे कि उसको लंगड़ा कर दिया। पहले तो वो बीमार था, ना खिलाया ना पिलाया, उसको डंडे मार मार करके लंगड़ा कर दिया। और जब ये अधमरा कुत्ता जब चलने के काबिल न रहा, तो इसी नचनिया ने उसको देखा और देख करके कहा कि लोग ये क्यों नहीं समझते कि ये कुत्ता है, मगर है मखलूक किसकी? ये कुत्ता है मगर है मखलूक किसकी? कुत्ते को क्यों देखते हैं, जिसकी मखलूक है उसको क्यों नहीं देखते? तो उसको खिलाया पिलाया, उसको मरहम पट्टी की, हत्ता
حتیٰ کہ کتا چلنے کے قابل ہو گیا۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے فیصلہ کر لیا جس نے میری مخلوق پہ ظلم کیا میں آگ سے ان کی بستی کو جلا دوں گا، اور اس نچنیا نے اس کتے پہ رحم کیا، میں نے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا اور اسی کا گھر جلنے سے محفوظ کر لیا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ کتے کو خارش ہو، کتے کو کھجلی ہو اور اس پر لوگ ظلم کریں، اس کو ڈنڈے سے مارے پیٹے، ہاتھ پیر توڑ دے، تو اللہ اس بستی پر آگ برسا دیتا ہے۔ او دادا لوگوں، او دادا گیری کرنے والوں، اپنی قوت پر ناز کرنے والوں، جب تم کسی کا قتل کرتے ہو، جب تم کسی پہ چھری چکو نکالتے ہو، جب تم کسی پہ ڈنڈے برساتے ہو، کسی بے گناہ کا قتل عام کرتے ہو، کسی کا سر پھوڑ دیتے ہو طاقت کی بنیاد پر نہ، تم کیا سمجھتے ہو جب کتے کو زخمی کرنے پر اللہ جلال میں آ کے بستی کو جلا دیتا ہے تو انسانوں کو زخمی کرنے کی بنیاد پر کیا اللہ کو تم پر جلال نہیں آئے گا؟ پھر ایسے لوگ جو لوگوں کا مرڈر کرتے ہو، لوگوں کے پیسے چھینتے ہو، لوگوں سے بھتے وصول کرتے ہو، لوگوں پر ظلم کرتے ہو، پھر وہ کتے سے بدترین موت مرتے ہیں، ان کی میت پر کوئی رونے والا بھی نہیں ہوتا، ان کی میت پر کوئی آنسو بہانے والا بھی نہیں ہوتا۔ ظلم مت کرو، میرے جملے آپ کو کڑوے ضرور لگیں گے مگر یاد رکھنا، اچھی طرح یاد رکھنا، ظلم اللہ کو پسند نہیں ہے۔ اللہ ظلم کو ایک لمحے کے لیے گوارا نہیں فرماتا۔ تم اپنی طاقت کی بنیاد پر، اپنی گینگ کی بنیاد پر، اپنی قوت کی بنیاد پر لوگوں کو دہشت میں مبتلا کرتے ہو، یاد رکھنا ظلم کی رات نہ کسی کی رہی ہے نہ رہے گی۔ جب فرعون نے ظلم کیا، اس کے ظلم کے خاتمے کے لیے قدرت نے حضرت موسیٰ کو پیدا کیا۔ جب نمرود نے ظلم کیا، اس کے ظلم کے خاتمے کے لیے قدرت نے ابراہیم کو پیدا کیا۔ جب ابو لہب اور ابو جہل کا ظلم بڑھا، اس کے خاتمے کے لیے اللہ نے مصطفیٰ جان رحمت کو پیدا کیا۔ بڑی بڑی سپر پاور تھی دنیا میں ایران اور روم کی، جب ان کا ظلم بڑھا تو قدرت نے محمد الرسول اللہ کو بھیجا۔ پتا چلا ظالم کا پنجہ مروڑنے کے لیے قدرت کسی نہ کسی کو ضرور بھیجتی ہے۔ ظلم کی رات بہت لمبی نہیں رہتی، اس لیے میں اپنے وہ جوانوں سے کہتا ہوں قدرت نے طاقت دی ہے، کسی کا سر مت پھوڑو، پھٹے ہوئے سر پہ پٹی باندھ دو، یہ بھی تو طاقت کا کام ہے۔ ظلم کو روک دو، یہ بھی تو طاقت کا کام ہے۔ آج محلوں میں چھوٹے چھوٹے بچے چھری چاقو لے کر نکلے، انجام اچھا نہیں ہے، انجام اچھا نہیں ہے، ظلم کا انجام اچھا نہیں ہے، ظلم کا انجام آنسو ہے، ظلم کا انجام تباہی ہے، ظلم کا انجام فنا ہے، ظلم کا انجام رسوائی ہے، ظلم کا انجام ذلت ہے، ظلم کا انجام جو ہے اللہ اکبر انسان گھر کا بے گھر ہو جاتا ہے۔ دو باتیں عرض کرتا ہوں، ظلم پر بات ختم کرتا ہوں۔ گناہ کبیرہ کی فہرست طویل ہے لیکن دل کے کانوں سے سننا ظلم کا انجام کیا ہے۔ ایک مرتبہ ایک بادشاہ نے محل بنایا، محل بنایا جب تو محل بنانے کے بعد قریب میں ایک بڑی عورت کی چھوٹی سی کٹیا تھی، جھوپڑی تھی چھوٹی سی، اس کے محل کے قریب میں چھوٹی سی جھوپڑی۔ کہتے ہیں جب قدرت کسی کو مال اور عزت دیتے تو اس کے چمچے بڑے ہو جاتے ہیں پیدا، اور چائے سے زیادہ کیتلیاں گرم ہوتی ہیں نا، جو چپلوس لوگ ہوتے ہیں بڑے خطرناک ہوتے ہیں، یہی کشتی ڈباتے ہیں، کشتی ڈبانے کے ذمہ دار یہی ہوتے ہیں۔ ہاں اللہ عزت دے، طاقت دے تو جھک کے رہو۔ ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا۔